अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। मेरी दुआ है अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। सबसे पहले मैं आपको सेकंड ईयर की इकनॉमिक्स की क्लास में खुश आमदीद कहती हूँ। आज हम जिस चैप्टर को शुरू करेंगे वो है चैप्टर नंबर 1 कौमी आमदनी। असबाती मुआशात को दो बड़े हिस्सों में तकसीम किया जाता है, जुज़वी माशात और कुली माशात, जिनमें जुज़वी माशात क्लासिकल मैशदानों के नज़रियात पर मुश्तमिल है और इसमें मैशत के मुख्तलिफ शोबों का अलग अलग जायज़ा लिया जाता है। क्लासिकल माहिरीन मैशतदान मैशत के छोटे छोटे अज्जा का जायज़ा लेते वक्त ये फ़र्ज़ कर लेते हैं कि मैशत में बेरोज़गारी मुमकिन नहीं होती और मुकम्मल रोज़गार की सूरत हाल रहती है, जैसा कि से के कानून मंडियाँ के मुताबिक रसद अपनी तलब खुद पैदा कर लेती है। लेकिन इस नज़रिए ने उस वक्त भरम तोड़ दिया जब 1929 और 30 का आलमी मुआशी बहरान आया और डॉक्टर केन्स के नज़रियात पर मुश्तमिल कुली माशियात ने मकबूलियत हासिल की, जिसके तहत मैशत का बहैसियत मजमूई जायज़ा लिया जाता है और मसाइल को कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर बयान किया जाता है। मसलन कौमी आमदनी, रोज़गार, कौमी सतह पर बचत, सरमायाकारी, ज़र बैंककारी, सरकारी मालियात, बैनुल अक़वामी तजारत वगैरह। अब हम कौमी आमदनी के मफहूम की तरफ आते हैं। इसकी डेफिनेशन मुख्तलिफ माहिरीन मैशदानों ने मुख्तलिफ बयान की हैं। प्रोफेसर मार्शल के मुताबिक अशिया और खिदमात की वो ख़ास मिकदार जो किसी मुल्क के लोग अपने तमाम तर वसाइल और सरमाए को इस्तेमाल में लाकर एक मखसूस अरसे में पैदा करते हैं और ये अरसा आम तौर पर एक साल का होता है, कौमी आमदनी कहलाती है। इस तारीफ से ये बात वाज़ेह है कि किसी मुल्क के लोग साल भर में अशिया और खिदमात की जो भी मिकदार पैदा करते हैं उसे कौमी आमदनी का नाम दिया जाता है। अशिया से मुराद साल भर में मैशत के मुख्तलिफ शोबे यानी ज़रई फसलें, मसनूआत, मादियात, जंगलात वगैरह से जो भी हमें पैदावार हासिल होती है वो कौमी आमदनी के ज़ुमरे में आती है, जबकि कुछ इदारे जो हैं वो खिदमात सर अंजाम देते हैं और इसमें मसलन कारोबार, बैंक, ज़राए नकलो हमल और रस्ल और रसाइल वगैरह ये भी कौमी आमदनी में शामिल होती हैं। अलावांजी ऐसे अफराद जो कि डायरेक्ट कोई काम तो नहीं, कोई अशिया तो पैदा नहीं करते लेकिन खिदमात सर अंजाम देते हैं, उनके खिदमात के मुआवजे जो हैं वो भी कौमी आमदनी में शामिल होते हैं, मसलन उस्ताद, डॉक्टर, वकील, जज साहिबान वगैरह। अगर हम कौमी आमदनी का प्रोफेसर फिशर के मुताबिक जायज़ा लें तो कौमी आमदनी से मुराद अशिया और खिदमात की वो ख़ास मिकदार ली जाती है जो किसी मुल्क के अंदर साल भर में खर्च की जाए। अब हम कौमी आमदनी की जामिया और बेहतरीन तारीफ की तरफ आते हैं। कौमी आमदनी से मुराद अशिया और खिदमात के बहाव की मालियत ली जाती है जो किसी मुल्क में एक साल के अरसे में पैदा की गई हो, बशर्त यह कि इसमें सरमाए की फरसूदगी का अलाउंस और बिलवास्ता टैक्स मन्हा कर दिए जाएं। सरमाए की फरसूदगी के अलाउंस से मुराद ऐसे अलाउंसेस होते हैं, ऐसे अखराजात होते हैं जो मशीनों की मुरम्मत और तजदीद वगैरह के सिलसिले में हमें बर्दाश्त करने पड़ते हैं और ये अखराजात पैदावार में से हर साल अलहदा निकाल लेने चाहिए। जब मशीन की उम्र ख़त्म हो जाए तो इन कटौतियों की सूरत में इसी कदर रकम दोबारा जमा हो जाती है और इससे हम नई मशीन खरीद सकते हैं। बाज़ औक़ात शय की कीमत में टैक्सेस भी शामिल होते हैं जो कि हुकूमत का ज़रिया बनते हैं, हुकूमत की आमदनी का ज़रिया बनते हैं। लिहाजा कारोबारी हज़रात की सही आमदनी मालूम करने के लिए इस टैक्स को कीमत से मन्हा कर दिया जाता है। अब हम कौमी आमदनी के मुख्तलिफ तसव्वुरात के बारे में पढ़ते हैं, जिसमें खाम कौमी पैदावार, GNP ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट, खालिस कौमी पैदावार, नेट नेशनल प्रोडक्ट, खाम मुल्की पैदावार, ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्शन। कौमी आमदनी, नेशनल इनकम, शख्सी आमदनी या ज़ाती आमदनी, पर्सनल इनकम, काबिल तसर्रुफ शख्सी आमदनी, डिस्पोजेबल पर्सनल इनकम और फ़ीकस आमदनी पर कैपिटा इनकम है। इसका पहला तसव्वुर खाम कौमी पैदावार। इसकी हम सबसे पहले डेफिनेशन बयान करेंगे। खाम कौमी पैदावार से मुराद अशिया और खिदमात का वो मजमुआ लिया जाता है जो किसी मुल्क के लोग एक साल में पैदा करते हैं। इसमें साल भर में पैदा होने वाली ज़रई पैदावार, सनती और मादनी पैदावार और मईशत के दीगर तमाम शोबों से हासिल होने वाली पैदावार शामिल होती है। मुख्तलिफ किस्म के खिदमात बहम पहुँचाने वाले इदारे मसलन सनत, बैंकिंग, ज़राए रस्ल रसल, ज़राए नकलो हमल वगैरह की खिदमात भी इसमें शामिल होती हैं। इसके अलावा खिदमात बहम पहुँचाने वाले अफराद मसलन डॉक्टरों, उस्ताद, वकीलों, सरकारी अफसरों वगैरह की साल भर की आमदनियाँ भी इसमें शामिल होती है। अशिया और खिदमात की पैदावार का मजमुआ लेते वक्त इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि सिर्फ साल रवां के दौरान पैदा करदा अशिया और खिदमात की मालियत का अंदाज़ा लगाया जाए, यानी अगर साबका सालों की अशिया बची पड़ी हों तो इन्हें इसमें शुमार ना किया जाए। जब भी हम खाम कौमी पैदावार का अंदाज़ा लगाते हैं तो इससे के लिए हमें कुछ एहतियातें जो हैं वो जहन में रखनी पड़ती हैं, यानी दोहरी गिनती से बचाओ। खाम कौमी पैदावार के तयन के बारे में ये ज़रूरी है कि अदाद व शुमार बिल्कुल सही हों ताकि इससे मतलूबा नताइज हासिल हो सकें।
اس مقصد کے لیے لازمی ہے کہ اشیاء اور خدمات کو گنتے وقت یا تو چیز کی ابتدائی شکل لیں اور باقی تمام صورتوں میں ہونے والے اضافے کو جمع کریں، یا پھر اس شے کی آخری صورت لے لیں اور ابتدائی تمام صورتوں کو چھوڑ دیں۔ ذاتی استعمال میں آنے والی اشیاء جو ہے اس کو خام کم پیداوار میں شامل نہیں کیا جاتا، وہ بھی شمار ہونے سے رہ جاتی ہیں۔ مثلا اگر کار کو آپ اپنے ذاتی استعمال کی بجائے کرائے پر بطور ٹیکسی چلائیں تو اس سے قومی پیداوار میں اضافہ ہوگا، مگر ذاتی استعمال میں آنے سے کار کی آمدنی پیداوار کے اعداد و شمار میں جمع ہونے سے رہ جائے گی۔ ذخیرہ اندوزی سمگلنگ: لوگ ٹیکسی سے بچنے کے لیے اپنی آمدنی کو بعض اوقات صحیح نہیں بتاتے اور چور بازاری کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ سمگلنگ کرتے ہیں اور یہ تمام چیزیں اور آمدنی جو ہے وہ خام کم پیداوار میں شامل ہونے سے رہ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جو لوگ بیرون ممالک میں کمانے کے لیے جاتے ہیں ان کی آمدنی کو بھی خام کم پیداوار میں شامل نہیں کیا جاتا، یعنی وہ خام کم پیداوار میں شامل ہونے سے رہ جاتی ہیں۔ یا جو دوسرے ممالک سے لوگ ہمارے ملک میں کوئی کاروبار کرتے ہیں تو ان کی آمدنی بھی خام کم پیداوار میں شامل ہونے سے اسٹوڈنٹس، اگر ہم پروفیسر فشر کی ڈیفینیشن کے مطابق خام کم پیداوار کا جائزہ لیں تو اس میں مندرجہ ذیل اخراجات شامل ہوتے ہیں، یعنی نجی صرفی خرچ جو عام افراد اپنی ضرورت زندگی پر خرچ کرتے ہیں، مثلا لباس، رہائش، خوراک وغیرہ۔ حکومت کا صرفی خرچ اس میں شامل ہوتا ہے، وہ سرکاری ملازموں کو سال بھر کی تنخواہوں، الاؤنسوں اور دیگر مراعات کی صورت میں ادا کرتی ہے۔ اس کے علاوہ نجی سرمایہ کاری جو عام افراد اپنی بچتوں میں سے کرتے ہیں۔ سرکاری سرمایہ کاری سے مراد وہ سرمایہ کاری یا حکومت کا خرچ ہوتا ہے جو حکومت نئے کارخانے قائم کرنے یا دیگر ترقیاتی کاموں کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے کرتی ہے۔ غیر ملکی سرمایہ کاری اس میں شامل ہوتی ہے، یعنی باہر کے لوگ جو کسی ملک میں سرمایہ کاری کرتے ہیں وہ بھی خام کم پیداوار میں شامل ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ برآمدات اور درآمدات کی مالیت سے کے فرق سے جو ہمیں فاضل رقم حاصل ہوتی ہے وہ بھی خام کم پیداوار میں شامل ہوتی ہے۔ اب ہم خام کم پیداوار کو ایک ایکویشن کی صورت میں لکھتے ہیں: GNP is equal to C plus I plus G plus X minus M. GNP stand for Gross National Product, خام کم پیداوار. C stand for Consumption, I stand for Investment, G stand for Government Expenditure اور X minus M جو ہے وہ برآمدات اور درآمدات کی فاضل رقم ہوتی ہے۔ اب ہم اس کے دوسرے کنسیپٹ کی طرف آئیں گے: خالص قومی پیداوار۔ خالص قومی پیداوار سے مراد اگر ہم خام قومی پیداوار میں سے سرمایہ کی شکست و ریخت یا فرسودگی کے اخراجات مائنس کر دیں تو باقی خالص قومی پیداوار رہ جاتی ہے۔ خالص قومی سرمایہ کی فرسودگی کے اخراجات سے مراد وہ اخراجات ہوتے ہیں جو کہ مشینوں، گاڑیوں اور دیگر آلات سرمایہ کی توڑ پھوڑ کے سلسلے میں ہمیں برداشت کرنے پڑتے ہیں۔ یہ اخراجات خام قومی پیداوار میں تو شامل ہوتے ہیں، لیکن اس کو خالص قومی پیداوار معلوم کرتے وقت انہیں خام قومی پیداوار میں سے مائنس کر دیا جاتا ہے۔ انہیں مصارف بدلکاری بھی کہا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک کاشتکار 3 لاکھ روپے میں ایک ٹریکٹر خریدتا ہے جس کی گارنٹی 20 سال ہے، یعنی یہ ٹریکٹر جو ہے وہ 20 سال کے بعد بیکار ہو جائے گا۔ اگر اس ٹریکٹر کی آمدنی میں سے ہر سال وہ کاشتکار 15,000 روپے شکست و ریخت کے الاؤنس کے طور پر علیحدہ رکھتا ہے تو 20 سال بعد جب وہ ٹریکٹر بیکار ہو جائے گا تو اس کے پاس 3 لاکھ روپے دوبارہ جمع ہو جائیں گے جن سے وہ نیا ٹریکٹر خرید سکے گا۔ اس طرح اس کا سرمایہ کاری کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہے گا۔ قومی آمدنی کے تصورات میں شکست و ریخت کے اخراجات کو بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے۔ اب ہم اس کو ایکویشن کی صورت میں لکھیں گے خالص قومی پیداوار کو۔ خالص قومی پیداوار برابر ہے خام قومی پیداوار مائنس فرسودگی کا الاؤنس۔ It can also be written in the form NNP is equal to GNP minus DA. DA stand for depreciation allowance، شکست و ریخت کے اخراجات۔ قومی آمدنی کا تیسرا تصور: خام ملکی پیداوار۔ خام ملکی پیداوار کی سب سے پہلے ہم ڈیفینیشن بیان کریں گے۔ خام ملکی پیداوار سے مراد یہ ہے کہ اگر ہم خام قومی پیداوار میں سے بیرونی ذرائع سے حاصل ہونے والی آمدنی کو مائنس کرتے تو ہمارے پاس جو آمدنی جو پیداوار آتی ہے اس کو خام ملکی پیداوار کہتے ہیں۔ خام ملکی پیداوار جب بھی ہم کوئی کاروبار کرتے ہیں تو ہم اس میں ان پٹس کا استعمال کرتے ہیں، یعنی زمین، محنت، تنظیم اور سرمایہ، اور اس کے نتیجے میں ہمیں آؤٹ پٹ حاصل ہوتی ہے، لہٰذا یہ آؤٹ پٹ جو ہے وہ خام ملکی پیداوار کہلاتی ہے۔ خام قومی پیداوار اس کو ہم ایکویشن کی صورت میں اس طرح سے لکھ سکتے ہیں: GDP گروس ڈومیسٹک پروڈکشن از اکول ٹو GNP گروس نیشنل پروڈکشن، خام قومی پیداوار مائنس انکم فرام دا ایکسٹرنل سورسز، یعنی ہمیں بیرونی ذرائع سے جو آمدنی حاصل ہوتی ہے، جو ہمارے ملک کے لوگ دوسرے ممالک میں جا کر کاروبار کرتے ہیں، سرمایہ کاری کرتے ہیں، تو وہ ہمارے ملک میں آمدنی کما کر بھیجتے ہیں، پیسے کما کر
بھیجتے ہیں اس آمدنی کو اگر ہم خام قومی پیداوار میں سے مائنس کر دیں تو جو نیٹ پروڈکشن ہمارے پاس آئے گی اس کو خام ملکی پیداوار کہیں گے۔ تو اسٹوڈنٹس آج ہم اس کے 3 ہی قومی آمدنی کے 3 ہی تصورات کے بارے میں پڑھیں گے۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ اگلے لیکچر میں ہم اس کے باقی 4 تصورات کے بارے میں پڑھیں گے۔ اگلے لیکچر تک کے لیے اسٹوڈنٹس اللہ حافظ۔